बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने इस्लामिक चैनल में बयानात के सिलसिलेवार आज की वीडियो नंबर 47 में, ये बयान नंबर 47 है, आपका हम खैर कदम करते हैं और हम इसमें वजाहत करेंगे कि कुरान पाक रहमत इलाही के तसव्वुर को कैसे बयान करता है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना। कुरान करीम रहमत इलाही के तसव्वुर को कैसे बयान करता है, हम इसके ऊपर आज इसमें बयान करेंगे। कुरान करीम में सबसे ज्यादा गहरे और बार बार आने वाले मौज़ूआत में से एक रहमत इलाही का तसव्वुर है। अल्लाह ताला तकरीबन हर बाब के शुरू में अपना तारुफ और रहमान और रहीम के तौर पर करवाता है, जो नहायत रहम करने वाला और नहायत रहीम करने वाला है। ये मुसलसल याद दहानी इस बात पर रोशनी डालती है कि रहमत अल्लाह के इसके मखलूक के साथ तल्लुक़ की बुनियाद है। कुरान पाक इलाही रहमत के लामहदूद के तौर पर पेश करता है, जो वजूद के हर पहलू पर मुहित है, इंसानियत की रहनुमाई करती है, गुनाहों को माफ करती है और रिज़्क़ फराहम करती है। अल्लाह ताला कुरान पाक में ऐलान करता है सूरह आराफ आयत नंबर 156 में, जिसका तर्जुमा है मेरी रहमत हर चीज पर मुहित है। यह आयत इस बात को तस्दीक करती है कि कोई भी मखलूक, ख्वाह इंसान हो या जानवर या मखलूक का कोई हिस्सा, अल्लाह की रहमत से खारिज नहीं है। यह कायनात की हर तफसील से गुजरता है, सूरज के तुलू होने से लेकर बारिश के गिरने तक और खुराक की फराहमी से लेकर जिंदगी के तोहफे तक। ये आफाकी रहमत मोमिनों और काफिरों दोनों पर फैली हुई है, क्योंकि अल्लाह ताला सबको रिज़्क़ और मौका फराहम करता है। कुरान पाक रहमत की वही इलाही के पीछे मरकजी वजह करार देता है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अंबिया आयत नंबर 107 में, जिसका तर्जुमा है ऐ मोहम्मद, और ऐ मोहम्मद, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ रहनुमाई के अलमरदार थे, बल्कि रहमत इलाही का मजहब भी थे। इनका मिशन इंसानियत की बेहतरी, इन्हें जहालत से बचाना और अब्दी कामयाबी का रास्ता दिखाना था। ये आयत ज़ाहिर करती है कि रहमत इलाही खलासा नहीं बल्कि फ़आल है, जो नबियों, वही और हदायत के जरिए काम करती है। रहमत इलाही का तल्लुक़ मुआफ़ी से भी है। सूरह अल-ज़मर में अल्लाह ताला फरमाता है आयत नंबर 53 में, कह दो ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह तमाम गुनाहों को बख्श देता है, बेशक वही बख्शने वाला मेहरबान है। यह आयत कुरान पाक में सबसे ज्यादा उम्मीद अफजा पैगाम में से एक है। ये सिखाता है कि गुनाह कितना ही बड़ा क्यों ना हो, अल्लाह ताला की रहमत ज्यादा होती है, बशर्ते बंदा इसकी तरफ सच्ची तौबा करे। ये इसकी शफात और बख्शिश की बेहद फितरत की अक्कासी करता है। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, कुरान पाक इलाही रहमत को इंसानी कोताहियों से भी मुस्तअद करता है। अल्लाह इंसानियत को याद दिलाता है कि वह लोगों के गुनाहों के बावजूद सजा में जल्दी नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह फातर आयत नंबर 45 में, जिसका तर्जुमा है अगर अल्लाह लोगों पर इनकी कमाई का इल्जाम लगाता तो वो जमीन पर किसी जानदार को ना छोड़ता, लेकिन वो इन्हें एक खास मुद्दत तक मोहलत देता है। इसमें तखीर बजाते खुद रहमत की एक शक्ल है, जो लोगों को सोचने, तौबा करने और अपने खालक की तरफ लौटने का वक़्त देती है। हदीस का लिटरेचर अल्लाह ताला की रहमत की गहराई के मजीद वाज़ा करता है। सही बुखारी हदीस नंबर 3194 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने मखलूक को मुकम्मल किया तो इसने अपनी किताब में लिखा, जो इसके पास अर्श पर है, मेरी रहमत मेरे गजब पर गालिब है। यह हदीस इस बात पर रोशनी डालती है कि जहां अल्लाह ताला जालिमों को सजा देने पर कादिर है, इसकी रहमत गालिब है और इसके गजब पर गालिब है। ये मोमिनों को यकीन दिलाती है कि वो एक ऐसे रब के साथ
معاملہ کر رہے ہیں جو سزا پر معافی کو ترجیح دیتا ہے۔ صحیح مسلم کی ایک اور روایت ہے کہ رحمت الہی کی وسعت کو بیان کرتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصوں میں تقسیم کیا اور اس کا ایک حصہ جنوں اور انسانوں اور حیوانات اور حشرات اور ارض میں اتارا ہے، جس کے ذریعے وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے جانور بھی اس خوف سے اپنے بچے سے اپنا گھر اٹھا لیتا ہے کہ کہیں اسے نقصان نہ پہنچے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں جتنی ہمدردی دیکھتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا صرف ایک حصہ ہے، جبکہ اس کا بڑا حصہ آخرت میں منتظر ہے۔ قرآن کریم رحمت کو ہدایت اور جنت سے بھی جوڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ یونس آیت نمبر 9 میں، جس کا ترجمہ ہے جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، ان کا رب ان کے ایمان سے ان کی رہنمائی کرے گا اور ان کے نیچے نعمتوں کے باغوں میں نہریں جاری ہوں گی۔ جنت کا انعام بذات خود الہی رحمت کا مظہر ہے، کیونکہ جنت میں کوئی بھی شخص صرف اعمال سے نہیں جا سکتا مگر اللہ کے فضل سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا تم میں سے کوئی بھی اپنے اعمال کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پر بھی نہیں جب تک اللہ مجھ پر رحم نہ کرے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2816 کا ہم نے یہ ذکر کیا۔ اس کے ساتھ ہی قرآن کریم رحم کی معمولی سمجھنے سے خبردار کرتا ہے۔ رحمت وہ بہت وسیع ہے، لیکن یہ اپنی پوری شکل میں ان لوگوں کے لیے مخصوص ہے جو توبہ اور ایمان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ اعراف آیت نمبر 156 میں، نیکی لیکن میری رحمت پر جو چیز پر محیط ہے، اس لیے میں اسے ان لوگوں کے لیے لکھوں گا جو مجھ سے ڈرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو ہماری آیت پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہ آیت ظاہر کرتی ہے کہ رحمت عالمگیر ہے، لیکن اس کا خاص حصہ ان مومنوں کے لیے ہے جو نیک زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قرآن پاک الہی رحمت کی آفاقی، لامحدود اور انسانی قسم سے بڑھ کر بیان کرتا ہے۔ اس کا اظہار تخلیق، وحی، بخشش، ہدایت اور جنت کے وعدے میں ہوتا ہے۔ حدیث کا لٹریچر اس بات کی وسعت دیتا ہے کہ دنیا میں ہمدردی کے چھوٹے سے چھوٹے عمل بھی اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت کے مظاہر ہیں۔ مومنوں کے لیے الہی رحمت کا تصور امید، سکون اور توبہ کرنے اور راست بازی کے لیے کوشش کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک یاد دہانی کا کام بھی کرتا ہے کہ حقیقی بھروسہ صرف کسی کے اعمال پر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت پر ہے۔ قرآن پاک میں رحمت الہی پر تاکید ہر نسل کے لیے امید کا پیغام ہے۔ یہ انسانیت کو یقین دلاتا ہے کہ غلطیوں اور کمزوریوں کے باوجود اللہ تعالیٰ کی بخشش کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہا ہے اور کھلا ہے۔ یہ مومن کو عاجزی، شکر گزاری اور رحمان کی مسلسل یاد کی طرف بلاتی ہے، جو اس دنیا میں اپنی مخلوق کو شفقت کے ساتھ گلے لگاتا ہے اور آخرت میں ابدی رحمت کا وعدہ کرتا ہے۔ تو دوستو، بہنوں بھائیوں، ہم آج کی بحث کا اختتام اپنی عاجزانہ دعا کے ساتھ کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما اور ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی پر عمل کرنے کی توفیق فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔